जो हम चीज़ें देखते हैं कि नैब ख़त्म हो गया, मरीम नवाज़ बरी हो गई, शबाशी बरी हो गए, हमज़ा बरी हो गए, EVM ख़त्म हो गया, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट ख़त्म हो गए, यानी जितनी चीज़ें इस हुकूमत ने आके करनी थी वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं सिवाय एक चीज़ के, वो है मियां नवाज शरीफ वापसी। इस वक्त जो नज़र आता है वो ये आता है कि दो वजूहात से इलेक्शन नून लीग नहीं जाना चाहती। एक नून लीग इसलिए नहीं जाना चाहती कि वो कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड, और उसका मतलब है नवाज शरीफ वापसी। उस पर आप क्या कहते हैं? और साथ ही जो एक ये बहुत ख़तरनाक एक तासुर बन गया है कि इमरान खान की कामयाबी फ़ौज की बतौर इदारा शिकस्त तस्वुर होगी। तो इस तासुर को आप कैसे ज़ायल करेंगे जिस वजह से शायद इदारे भी इलेक्शन को डिले कर रहे हैं और इलेक्शन की तरफ वो नहीं जाना चाहते? देखिए, पहले तो अब मैं यहाँ ज़रा दो ज़हन में हूँ। नवाज शरीफ को इलेक्शन सिर्फ तब लड़ सकता है कि उसकी चोरी माफ़ कर दी जाए। अब जब आपने उसकी चोरी माफ़ कर दी, क्योंकि चोरी तो सामने है, 4 बड़े बड़े लंदन के फ्लैट हैं इसके, अरबों रुपए के, बता नहीं सकता पैसा किधर से है, बेटी के नाम पे फ्लैट लिए हुए हैं। इससे बड़ा क्या, यानी सबूत क्या चाहिए आपको? वो तस्लीम कर रहा है कि हाँ ये हमारे फ्लैट है, और वो तस्लीम भी तब किया जब पैनामा के अंदर इंकशाफ हुआ। उससे पहले नहीं मानते थे, उससे पहले तो कहते थे लंदन तो छोड़ो, पाकिस्तान भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। तो जब पकड़े गए उसके बाद उन्होंने तस्लीम किया। अभी तक नहीं बता सके कि वो पैसा किधर से आया। अब आप उस आदमी को चलें, एक मुजरिम को आप कहते हैं कि इलेक्शन लड़ने दो। मेरा तो पूरा दिल है, क्यों देखें मैं तो एक स्पोर्ट्समैन रह चुका हूँ। मैं तो कमज़ोर टीमों से खेलता ही मेरा दिल ही नहीं करता था। मैं शायद वाहिद कैप्टन था जब कमज़ोर टीम आती मैं किसी और को खिलाऊं। तो मैं तो चाहता हूँ कि वो आए और उसके साथ मेरा मुकाबला हो। लेकिन साथ साथ ये सोच लें कि फिर हमने मुजरिमों को, यानी जुर्म में कोई बुरी चीज़ ही नहीं है, कोई भी आके इलेक्शन लड़ ले। वैसे जो NRO मिल गया, अब मुझे लगता है वो वैसे बरी हो जाएगा, तो चलो अच्छा आए मुकाबला करे। लेकिन वो इतना डरपोक आदमी है, वो तब तक नहीं मैच खेलता था जब तक उसका अपना अंपायर खड़ा ना हो। जिमखाना क्लब के अंदर आज भी किसी से पूछ लें, बड़े लोग हैं, या अभी जो खेलते थे हमारे साथ, ये सलमान लोगी से पूछ लें, जो वो पहले अपना अंपायर लेके आता था दोनों तरफ, फिर खड़ा होकर बैटिंग करता था। बल्कि वो 1-2 सहाफ़ियों ने भी ये इसके ऊपर लिखा हुआ है। तो वो कभी खेल ही नहीं सकता मैच सही तरह न्यूट्रल अंपायर से। इदारों की शिकस्त, देखिए इदारों की आपने देखिए, कौन चाहता है कि अपने मुल्क के इदारों के साथ आपका मुकाबला हो? यानी वो तो अपना ही नुकसान करना है ना, मुल्क का नुकसान है। मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का किसी भी इदारे के साथ अगर क्लैश होता है, अदलिया हो, फौज हो, नुकसान तो मुल्क का है। और हमने पूरी कोशिश की है, हालांकि कई जगह हमें कॉर्नर भी किया गया है, मैं ये कहूँगा हमें दीवार के साथ भी लगाया गया है, लेकिन उसके बावजूद मैंने पूरी कोशिश की है कि हम कोई ऐसी चीज़ ना करें कि हमारे इदारों को नुकसान पहुँचे। राना सनाउल्लाह साहब रोज़ कहते हैं जी कि फोर्स का यूज़ करेंगे अगर आप इस्लामाबाद आए, और आप कहते हैं जी मैं इस्लामाबाद आऊँगा। तो अगर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हुई और यहाँ पे चीज़ें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे गई और किसी थर्ड फोर्स को इंटरवेन करना पड़ा, तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? उसका ज़िम्मेदार ये होंगे, ये अगर पहले तो जो भी होगा ज़िम्मेदार तो ये होंगे चोर, जो सिर्फ आए हैं अपनी चोरी, अपनी NRO लेने के लिए। इनका तो और कोई मकसद अगर है तो मुझे बता दें। और दूसरी चीज़ देखिए, वो टाइम हमारा कब हमने कोई, मुझे बताए ना, मैं 26 साल से पॉलिटिक्स कर रहा हूँ, कब हमने कोई चीज़ आइन के बाहर की है? मैं अब सारे लोगों से हल्फ लेता हूँ हर जगह कि उन्होंने पूरी तरह हमारे साथ खड़े होना है आज़ादी, हकीकी आज़ादी के लिए। लेकिन साथ कहता हूँ कि आइन के दायरे के अंदर रहेंगे, आइन की पासदारी करेंगे, क्योंकि मैं डेमोक्रेट हूँ। ये वो लोग हैं, 3 दफ़ा इन्होंने लॉन्ग मार्चेस की, फजल रहमान आए, ये सारे कंटेनर पे इकट्ठे खड़े थे। क्या हमने कोई तशद्दुद किया? कोई हमने टीयर गैसिंग की? कोई हमने इनके अगेंस्ट FIR काटी? तो ये जो एक मुजरिम, क्योंकि ये तो है ही एक कातिल आदमी, इसका आपको पता है कि ये आबिद शेर अली का बाप कहता था इसने 18 कत्ल किया है, कोई कहते हैं 18, 25 या 24 किए, जो भी है। ये आदमी को और इसके अकल में, इसको तो पता ही नहीं है जमहूरियत क्या है, इसने तो यही स्टूपिड बातें करनी है ना। लेकिन हमारा सारा ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि हमने पुरअमन एहतजाज किए हैं अपने आइन के दायरे में रह के, जो कि हमारा हक है। मेरा आइन मुझे इजाज़त देता है पुरअमन एहतजाज करने का। ये पुरअमन एहतजाज होगा। हम तो कोई लड़ाई करने नहीं आए, ना कभी पहले किए।
خان صاحب آتف بٹ فرام GNN سے. خان صاحب گزشتہ روز آپ 6 ضمنی انتخابات میں جیتے ہیں. نمبر 1 کون سی نشست رکھیں گے؟ اور دوسری بات تحریک انصاف کب تک الیکشن چاہتی ہے؟ کیونکہ اگر آپ کہتے ہیں فوری انتخابات تو الیکشن کمیشن کو بھی 2 ماہ کا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور 28 نومبر تک ایک اہم جو تعیناتی ہونی ہے اس تعیناتی کا کیا کیا جائے؟ اور سیکنڈ چیز اگر یہ تعیناتی موجودہ حکومت کر دیتی ہے تو اس وقت آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ میرا اس پہ بڑا کلیئر ہے. پہلے تو الیکشن کمیشن کا آئین آرڈر کرتا ہے اس کو کہ 90 دن میں الیکشن کروانا ہے. اگر وہ نہیں کرواتا تو الیکشن کمیشن کو اٹھا کے باہر پھینکے کیونکہ اس نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے. جہاں تک آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہے, کسی صورت نواز شریف جیسے مجرم جس کا سٹیٹ پاکستان میں نہیں ہے, جو ملک سے باہر سارے اس کے ایسٹس ہیں پڑے ہوئے ہیں, جو یہاں سے منی لانڈرنگ کر کے پیسے باہر لے کے گیا ہے, جو جب باہر بیٹھا ہوتا ہے تو سارا جس نے پاکستانی فوج کے خلاف جس طرح کی اس نے سٹیٹمنٹس دی ہوئی ہیں, جو اس کا سارا, تو اس طرح کے آدمی کو آرمی چیف جیسی اتنی اہم اپوائنٹمنٹ ہے پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے حساب سے, نہ اس کو اپوائنٹ کرنا چاہیے. اور زرداری جس کو ساری دنیا 10% کہتی ہے, حالانکہ ہم ڈسپیوٹ کرتے ہیں 10% سے زیادہ چوری کرتا ہے وہ, یہ لوگ اس طرح کے لوگ مجھے بتائیں کیا یہ کوالیفائڈ ہیں ملک کے آرمی چیف کو اپوائنٹ کے لیے؟ جو پھر سے میں کہتا ہوں کہ وہ سارا ملک کی سیکیورٹی ڈیپینڈ کرتی ہے. آرمی چیف میرٹ کے اوپر آنا چاہیے, نہ عمران خان کا آدمی ہونا چاہیے نہ کسی اور کا آدمی ہونا چاہیے. ساری دنیا کے اندر ایسی, اور میں بات کر رہا ہوں کامیاب جو ممالک ہیں, میرٹ کے اوپر اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں. ان کو صرف یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنے ججز چاہیے, اپنے FIA کا ہیڈ چاہیے, ان لوگوں کو اپنا نیب کا ہیڈ چاہیے, جو انہوں نے مل کے چارٹر آف ڈیموکریسی میں اپنا نیب کا ہیڈ رکھ کے تب ملک کو لوٹا تھا. ان لوگوں کو چاہیے جن کو کوئی اس ملک کے قانون توڑنے ہوتے ہیں یا ان کو پیسہ چوری کرنا ہوتا ہے یا چوری کر کے پیسہ بچانا ہوتا ہے. ان لوگوں کو اداروں کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنے لوگ چاہیے ہوتے ہیں. مجھے بتائیں, میں نے 3.5 سال میں مجھے ایک بتائیں کہ جو میں نے میرٹ کے بغیر کوئی بھرتی کی ہو. مجھے کیا فرق پڑتا ہے کون آرمی چیف ہے جب تک وہ میرٹ میں ہے؟ مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم چاہتے ہیں پاکستان کی بیسٹ جوڈیشری اور کوالٹی کے ہمارے ججز ہو, کیونکہ پاکستان کی گورننس اوپر جائے گی. FIA کے میں نے پوری کوشش کی, دیانتدار آدمی FIA کا ہیڈ بنایا, نیب ہمارے ہاتھ میں ہی نہیں تھی. آپ IGs دیکھ لیں, یہ شہباز شریف IG لے کے آئے جس کو سیف سٹی پروجیکٹ لاہور کے اندر کرپشن میں اس کو بنا دیا اس نے اسلام آباد کا IG, کیونکہ کرپٹ لوگ کنٹرول ہو سکتے ہیں. میں نے کسی کو نہیں میں جانتا تھا, تفتیش کرتے تھے کہ جو سب سے میرٹ کے اوپر تھا ان کو ہم بناتے تھے. اور وہ آ ہی گیا, آڈیو لیکس میں وہ آ ہی گیا ہے کہ وہ انسٹرکشنز لے رہا ہے کہ اچھا چن کے یہ 8 حلقے رکھو تاکہ کسی طرح اب دونوں مل کے تو الیکشن کمیشن مل کے ہرا رہی. اس نے ہمیں اتنا نقصان پہنچایا. یہ اس طرح ہوتا ہے کہ یہ نون لیگ کا ایک حصہ ہے, ان کے ساتھ بیٹھ کے اس نے جو پنجاب کے بھی ضمنی الیکشن تھے جو 20 ہوئے تھے بائی الیکشنز, ادھر بھی جا کے سارا وقت وہ مریم اور اس کے ساتھ بیٹھا ہوتا تھا حمزہ کے ساتھ, یہ سارا وقت پلان حلقے بنانے کے اندر یہ سارا اس نے ان کے ساتھ مل کے کام کیا ہے. اور اس کے باوجود ہم جیتے ہیں. لیکن الیکشن کمیشن دیکھیں, اس نے سب سے بڑا ظلم کیا کہ اس نے EVM مشینز نہیں آنے دیں. اگر EVM مشین ہوتا یہ کراچی کا الیکشن کے اندر مسئلے ہی نہ آتے. وہ اب گھسے ہوئے ہیں پولیس والے اندر اور وہ سٹیمپس لگا رہے ہیں. EVM مشین ہوتا تو آپ کر ہی نہیں سکتے دھاندلی. اور ہم کہتے رہے گورنمنٹ میں بیٹھے کہ EVM مشینز لے کے آؤ. یہ الیکشن کمیشن میں نون لیگ اور ان کے ساتھ اور ہینڈلرز کے ساتھ, اور یہ آنے نہیں دے رہے تھے مشین, کیونکہ یہ دھاندلی کرنا چاہتے ہیں. صدیق جان